बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। हुकूमत के बीच और अपोजिशन के दरमियान यानी पीटीआई और हुकूमत के बीच मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी ख़त्म हुआ और अब मंगल को 11 बजे मुज़ाकरात होंगे। एक सवाल है जहन में कि इतनी ताख़ीर क्यों? कल हफ्ता है, परसों इतवार है, फिर सोमवार है, तो मंगल की तारीख क्यों? जबकि इस मुल्क में तो अदालतें भी रात के वक्त खुली हैं। तो इतनी अर्जेंसी है, इतना वतन अजीज़ में एक क्राइसिस है, तो मंगल तक क्या वजह? इसका जवाब मैंने ढूंढने की कोशिश की, तो जो मुझे किसी ने इसका जवाब तो नहीं दिया, लेकिन जो मैंने असेस किया कि ये जो मुज़ाकरात हैं, ये बुनियादी तौर पर एक संजीदा कोशिश है कि किसी तरीके से इस मुल्क में जो क्राइसिस है वो ख़त्म हो जाए। और ये जो मुज़ाकरात हैं ये कोई शहबाज शरीफ साहब की गुडविल की वजह से नहीं हो रहे। ये बुनियादी तौर पर मुज़ाकरात जो हो रहे हैं, ये जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, ये उसके दबाव पर ये हो रहे हैं। ये मेरी ये असेसमेंट भी है और इंफॉर्मेशन भी है। मैं 2-3 चीज़ें आपको याद दिलाऊंगा, फिर हम इस पे बात करते हैं कि होगा क्या या हो क्या सकता है। क्योंकि एक ख़तरा बहरहाल मौजूद है कि ये कहीं इमरान खान साहब के लिए कोई ट्रैप ना हो, हनी ट्रैप जैसे बोलते हैं, कि ये कोई धोखा ना हो, कि एक टाइम बाय कर लिया जाए, सुप्रीम कोर्ट की जो हीट है उससे बाहर निकल आया जाए और फिर एक वादा कर दिया जाए कि फ़लाँ दिन को ये इस तरह से हो जाएगा, और फिर कुछ भी अवामल इस तरह के पैदा हो जाए कि जिसकी बुनियाद पर तब ये शायद हकीकत ना रहे और मुमकिन ना हो उस तारीख पर इलेक्शन कराना या हुकूमत डिज़ोल्व करना। ये बिल्कुल हो सकता है। मैं इसके भी इम्कानात आपके साथ डिस्कस करता हूँ। आपको याद होगा कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग के बाद जो चीज़ें लीक हुई, उसमें आर्मी चीफ ने कहा कि इत्तफाक राय, आप इत्तफाक राय पैदा करें, और ये भी कहा कि नया पाकिस्तान, पुराना पाकिस्तान नहीं, हमारा पाकिस्तान। फिर उसके बाद आप DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो अभी 3 दिन पहले हुई, उसमें आपने एक फ़िक्रा DGISPR का था कि आर्मी चीफ समझते हैं कि ताकत का महवर जो है वो आवाम है। अब इन दोनों जो एक्सक्यूज़ मी, इन दोनों पैगामात में ये जो गुफ्तगू थी, डिफरेंट ये कन्वर्सेशंस हैं, ताकत का महवर आवाम और इत्तफाक राय। उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि PDM और PTI के बीच ये मुज़ाकरात शुरू हो गए। जब मुज़ाकरात शुरू हुए तो ये तवक्को की जा रही थी कि ये पहले ही राउंड में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर ये 2 घंटे जारी रहे। फिर उसके बाद आज 3 बजे का टाइम था। उससे पहले PTI के लोगों को गिरफ़्तार किया गया, लेकिन जब PTI ने, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान पेश हुए तो PTI के लोगों को गिरफ़्तार किया गया बग़ैर किसी इश्तिहाल के। कोई वो कार्रवाई नहीं कर रहे थे। 33 लोग थे, जिनमें इमरान खान साहब के भांजे शेर शाह भी शामिल थे। यंग आदमी है, बड़ा खूबसूरत, बड़ा अच्छा बच्चा है। लेकिन असद उमर साहब ने कहा और फवाद चौधरी साहब ने ख्वाजा साद रफ़ीक और आज़म नज़ीर तारड़ से बात की तो उन लोगों को रिहा किया गया। जब वो रिहा किया गया, खबर आई रिहा करने की, तो फिर उसके बाद ये इत्तला भी आई कि फ़ैसला वापस हो गया। लेकिन 5-7 मिनट के बाद फिर ये खबर आई कि उन लोगों को थाना रमना से 33 लोग थे, उनको रिहा कर दिया गया। उन्होंने लिख के दिया कि आइंदा हमारा कंडक्ट अच्छा होगा, और उनको रिहा कर दिया गया। फिर बीच में आज जो मुज़ाकरात हुए, बीच में नमाज का वक्फा भी हुआ। इमरान खान साहब से PTI ने बात की, ज़ाहिर है दूसरी तरफ से नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने अपने कायदीन से बात की होगी। तो मुज़ाकरात के बाद जो दोनों फ़रीक़ैन हैं, उन्होंने अलग-अलग प्रेस टॉक की, एक जगह पे प्रेस टॉक नहीं की। और उस प्रेस टॉक में दोनों ने एक ही लफ्ज़ कहा कि पेशरफ्त हुई है, कोई डेडलॉक नहीं है, पेशरफ्त हुई है, मुज़ाकरात अच्छे माहौल में हुए हैं और अब हम मंगल को मिलेंगे। अब सवाल ये है कि मंगल के और अब के बीच में तो 3 दिन हैं, तो क्या वजह है कि बीच में कुछ और बातचीत नहीं होगी? बताया जाता है कि मोडेलिटीज़ तय होंगी। एक तो गुफ्तगू सामने हो रही है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बिहाइंड द सीन तय हो रही हैं, और
کیونکہ چھٹیاں ہیں بہانہ لے لیا گیا ہے, چیزیں بہت زیادہ سارٹ آؤٹ ہونے والی ہیں, تو اس لیے منگل والے دن بتایا جا رہا ہے جو راؤنڈ ہوگا وہ فائنل راؤنڈ ہوگا. اس سے پہلے بہت ساری مذاکرات ہو رہے ہیں, پلیئرز دے آر ایکٹیو, کنورسیشن ہو رہی ہے, یہ آپ کی نظر سے میری نظر سے چھپی ہوئی ہے, میسیجز آ رہے ہیں جا رہے ہیں, چیزوں پر بات ہو رہی ہے کیونکہ بہت ساری چیزیں طے ہونی ہیں. اب وہ جو فائنل راؤنڈ ہے وہ منگل کو ہوگا بظاہر, اور اس کے بعد اس کا نتیجہ آ جائے گا. اور منگل کو ہی اس بات کا امکان ہے کہ پنجاب اسمبلی میں جو انتخابات کی تاریخ ہے اس کے حوالے سے جو فنڈنگ کی بات تھی وہ اس کی بھی سماعت منگل کو ہی ہوگی, کیونکہ منڈے کو چھٹی ہے, یوم مئی مزدوروں کا دن ہے, ہفتہ اتوار ویسے چھٹی ہے. تو منگل کو یہ جو ملاقات ہے یہ 11 بجے ہے, تو عدالت جو ہے وہ 1 بجے بھی خصوصی بینچ بیٹھ سکتا ہے, اور یہ بھی ممکن ہے کہ منگل والے دن نہ ہو یہ سماعت, یہ ٹیوزڈے والے دن سماعت ہو جائے. تو بہرحال یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, اب ایک چیز تو سامنے ہے کہ یہ بہت سنجیدہ چیز ہے. اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ اعظم نذیر تارڑ اور خواجہ سعد رفیق کی طرف سے یہ بات پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو گرفتاریاں ہوئی تھیں یہ ہم نے نہیں کی. تو پھر سوال یہ ہے کہ یہ گرفتاریاں کس نے کی, اور پھر ایک سوال یہ ہے کہ کیا ابھی بھی کچھ لوگ, ادارے نہیں, اداروں کا میں آپ کو بتا چکا ہوں آرمی چیف کی سٹیٹمنٹ کیا ہے, کہ کچھ لوگ ممکن ہے کہ کوئی ایسی گیم کر رہے ہوں بیہائنڈ دا سین کہ جس میں یہ دونوں فریق جو ہیں پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم یہ آپس میں نزدیک نہ آ سکیں, کسی چیز پر ان کے ایگریمنٹ نہ ہو سکے, اور اگر ایگریمنٹ نہیں ہوتا تو اس کا فائدہ جو ہے وہ تو پھر کسی اور کو ہوگا, وہ سیاستدانوں کو نہیں ہوگا. یہ بات آصف علی زرداری بھی جانتے ہیں بہت اچھے طریقے سے, اور یہ بات اب عمران خان کی سمجھ میں بھی ہے بہت اچھے طریقے سے, اور اداروں کی سوچ کا پتہ بھی چل گیا کہ آرمی چیف طاقت کا محور عوام اور اتفاق رائے کی بات کر رہے ہیں. تو یہ جو اس وقت کوشش ہو رہی ہے اتفاق رائے کے لیے, اس کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی ہمیں بیک کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ایک اور بیچ میں ڈیولپمنٹ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. سبطین خان اسپیکر پنجاب اسمبلی, عمران خان سے انہوں نے کچھ ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کو اجازت دے دی ہے, کیونکہ اب جو نگران ہیں ان کا ٹائم تو ختم ہو رہا ہے اگلے 2 دنوں میں. تو پھر ویسے جو نگران ہیں وہ 130 دن تک رہ سکتے ہیں, یہ 90 دن کے لیے آئے تھے, لیکن اگر انتخابات نہیں ہوتے, انتخابات آگے جاتے ہیں تو ان کا کیا فیوچر ہے. تو اس کے حوالے سے بھی ایک پٹیشن جو ہے وہ جاری ہے, جس میں شاید یہ کہا جائے گا کہ یا تو نئے ایڈمنسٹریٹر لگائے جائیں یا جو ماضی کا سیٹ اپ تھا اس کو بحال کر دیا جائے. اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ, کیونکہ قانون کوئی نہیں ہے ایسا, آئین میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے ذریعے اس کو بحال کیا جائے. بٹ اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ ٹو سی کہ یہ کس طرف یہ معاملہ جاتا ہے اور کیا اس سے ہم کیا حاصل کرتے ہیں. بہت کچھ ہو رہا ہے, اور ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ جو کے پی کے میں ہوا, وہاں پر ایک نگران صوبائی وزیر نے پریس کانفرنس کرنی تھی, پی آئی ڈی میں وہ آئے, اور تمام ٹی وی کے مائک وائک جب رکھ دیے گئے اور جب وہ بولنے لگے تو ایک جو کے پی کے انفارمیشن کا ڈپارٹمنٹ کا ایک امپلائی, اس نے اٹھا کے مائک سارے نیچے رکھ دیے اور یہ کہا کہ جناب اب آئندہ سے ہم آپ کی کوئی پریس کانفرنس یہاں سے نہیں نشر کریں گے, نہ ہونے دیں گے, اس لیے کہ آپ کا 90 دنوں کا مینڈیٹ تھا تو وہ آج پورا ہو گیا, اب آپ یہاں پر لیجٹیمیٹ وزیر نہیں ہیں, اس لیے آپ یہ پریس کانفرنس کہیں اور جا کے کریں. تو ویری انٹرسٹنگ تھنگز ہیپننگ ان پاکستان. انشاءاللہ ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نے